बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 29 के हवाले से। आप जानते हैं कि आज से हम चैप्टर 2 शुरू कर रहे हैं और ये चैप्टर नंबर 2 है आईन पाकिस्तान का, जिसके ऊपर आज हम बात करेंगे और इसको हम प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी कहते हैं। जो पहला चैप्टर था वो फंडामेंटल राइट्स का था और जो दूसरा चैप्टर है वो प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी का है। प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी का जो बेसिकली कंसेप्ट है हमारे आइन में वो ये है कि ये एक चैप्टर था जो दिया गया और इसका मकसद ये था, इसके पीछे जो असल बैकग्राउंड था वो ये था कि आईन पाकिस्तान ये कहता है कि जब भी कोई पॉलिसी बनाई जाएगी, जब भी रियासत अपना जो कोई लॉ बनाने लगेगी, कोई पॉलिसी बनाएगी, अवाम के हवाले से, कोई अवाम उन्नास के हवाले से कोई पॉलिसी बनाई जाती है, तो वो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखेगी और कोशिश करेगी कि इन चीज़ों पर अमल दरामद किया जाए। लेकिन ये जो प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी है, ये जो पूरा चैप्टर है, ये वो चैप्टर है जहाँ पर रोटी कपड़े मकान का भी जिक्र है। ये प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी में शामिल है कि ये रियासत की ज़िम्मेदारी है कि वो हर शहरी को रोटी कपड़ा मकान दे। लेकिन इसको कहा जाता है ये आउस्टर क्लास है। आउस्टर क्लास कहते हैं कि ये वो क्लॉज है जो अदालत में चैलेंज नहीं हो सकती, जिसको आप किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में आप कोई दरख्वास्त दायर करते हैं तो उसमें आप इन आर्टिकल्स का हवाला नहीं दे सकते। इस वजह से नहीं दे सकते कि ये बाउंड नहीं है रियासत कि वो हर हाल में इसके ऊपर अमल दरामद करे, बल्कि ये रियासत कोशिश करेगी कि वो इसके ऊपर अमल दरामद करे जितनी हो जाएगी। लेकिन ये पाबंद नहीं है रियासत कि वो इस, जैसे फंडामेंटल राइट्स में रियासत पाबंद है, प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी में रियासत पाबंद नहीं है, बल्कि वो कोशिश करेगी और जहाँ तक उसके रिसोर्सेज होंगे वो प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी पर अमल दरामद करेगी। आउस्टर क्लास कहते हैं ये वो शिक होती है आइन में, या ये वो काम होता है कि जिसको किसी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। जैसे आर्टिकल 69 है आईन पाकिस्तान का, जो कहता है कि पार्लियामेंट की जो कार्रवाई है वो अदालत में चैलेंज नहीं होगी, तो हम उसको आउस्टर क्लास कहते हैं कि वो जैसे नवाज शरीफ को कहा जाता था आउस्टर प्राइम मिनिस्टर। तो आउस्टर से मुराद क्या है? जिसको निकाल दिया गया। तो जो अदालती दायरा इख्तियार से या जो अदालती चेक एंड बैलेंस है उससे निकल जाए या अदालती नज़रसानी से निकल जाए, उसको कहा जाता है कि ये आउस्टर क्लास है। और ये आउस्टर क्लॉज जो है वो पूरा जो चैप्टर है प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी का, ये आर्टिकल 29 से शुरू होता है। और आर्टिकल जो आईन पाकिस्तान में, क्योंकि इसमें 3-4 जो आर्टिकल्स हैं वो बहुत अहम हैं और वो इस वजह से अहम है, ये आर्टिकल 40 तक जाता है। तो जो हमेशा इसका कहा जाता है कि जी हमारे मुल्क में आर्टिकल 36 से आर्टिकल 40 तक अमल दरामद नहीं हुआ। तो बदकिस्मती ये है कि रियासत जब आइन बनाने वालों ने इस वजह से नहीं ये बनाई थी कि आप बिल्कुल इससे बरी ज़िम्मा हो जाएंगे और आप इसके लिए कोशिश भी नहीं करेंगे। और अब जो हमारी हुकूमतें हैं या जो माजी में जो हुकूमतें आती रही हैं, उन्होंने अपने आप को बरी ज़िम्मा बना लिया और वो इसके ऊपर अमल दरामद वैसे नहीं करते रहे जिस तरह करना चाहिए था। अब हम इसको रीड कर लेते हैं। जो आर्टिकल 29 है आईन पाकिस्तान का, द प्रिंसिपल्स सेट आउट इन दिस चैप्टर शैल बी नोन एज द प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी एंड इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ईच ऑर्गन एंड अथॉरिटी ऑफ द स्टेट and of each person performing functions on behalf of an organ or authority of the state to act in accordance with these principles insofar as they relate to the functions of the organ or authority। जो रियासत के मुख्तलिफ ऑर्गन्स हैं या अथॉरिटीज़ हैं रियासत की मुख्तलिफ, तो जिनसे रिलेटेड ये प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी होगा वो अपनी हद तक उसके ऊपर अमल दरामद करेगा, वो अपनी हद तक उसके ऊपर कोशिश करेगा, हालात बेहतर करेगा, वो अमल दरामद की कोशिश करेगा और जितना उससे रिलेटेड होगा वो उस पर अमल दरामद करना उसकी ज़िम्मेदारी होगी। और आईन पाकिस्तान ये कहता है आर्टिकल 29 में कि ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इसके ऊपर अमल दरामद करेंगे। आगे सब आर्टिकल 2 है, इन सो फार as the observance of any particular principle of policy may be dependent upon resources being available for the purpose। अगर कोई ऐसी प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी है जिसके लिए आपको रिसोर्सेज चाहिए और वो ऐसे रिसोर्सेज अगर अवेलेबल नहीं हैं, द प्रिंसिपल शैल बी रिगार्डेड एज बीइंग सब्जेक्ट टू द अवेलेबिलिटी ऑफ सोर्सेज,
تو وہ جو اویلیبلٹی آف سورسز ہے وہ اس کی حد تک ہوگا کہ آئین پاکستان یہ کہتا ہے کہ جتنے آپ کے پاس سورس ہوں گے اتنے سورس ہی آپ استعمال کر کے جو پرنسپل آف پالیسی ہے اس پر آپ عمل درآمد کریں گے اور اس کے مطابق آپ ریاست کے جو معاملات ہیں ان کو جوڑنے کی کوشش کریں گے۔ یہ آئین پاکستان ایک وضاحت دیتا ہے کہ جہاں پر ریسورسز کی بات آ جائے گی وہاں پر دیکھا جائے گا کہ وہ ریسورسز ہیں تو پھر اس کے مطابق اگلی چیز کو دیکھا جائے گا۔ In respect of each year, the President in relation to the affairs of the Federation and the Governor of each province in relation to the affairs of province shall cause to be prepared and laid before each house of Majlis-e-Shura Parliament or as case may be the Provincial Assembly a report on the observance and implementation of the principles of policy and provisions shall be made in the rules procedure of the National Assembly and the Senate or the case may be Provincial Assembly۔ اب آئین پاکستان یہ کہتا ہے کہ رپورٹ اختیار کی جائے گی اور یہ نیشنل اسمبلی میں بھی، سینٹ میں بھی اور صوبائی اسمبلیوں میں بھی یہ رپورٹ تیار کی جائے گی اور یہ رپورٹ پھر اسمبلی کے اندر، سینٹ کے اندر یا صوبائی اسمبلی کے سامنے پیش کی جائے گی۔ پھر اس رپورٹ کے اوپر ڈسکشن ہوگی اور یہ بتایا جائے گا کہ کتنے فیصد عمل درآمد ہوا ہے پرنسپلز آف پالیسی پر، کیا مکمل عمل درآمد ہوا ہے، کیا 50% عمل درآمد ہوا ہے، 60% عمل درآمد ہوا ہے۔ اس کے اوپر رپورٹ تیار کی جائیں گی اور یہ رپورٹ پھر پیش کی جائیں گی اسمبلیوں میں، پارلیمنٹ میں پیش کی جائیں گی اور یہ ساری چیزیں بتائی جائیں گی۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ پریکٹیکل ہمارے ملک میں نہیں ہوتی، یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے۔ یہ جو پرنسپلز آف پالیسی ہے کیونکہ یہ آؤسٹر کلاز ہے، اس کو نکال کے پھینک دیا گیا ہے، ریاست کوشش ہی نہیں کرتی ان کے اوپر عمل درآمد کرنے کی، کوئی آرگن یا اتھارٹی جس کی حد تک کوئی ذمہ داری بنتی ہے وہ کوشش ہی نہیں کرتے اس کے اوپر عمل درآمد کرنے کی اور اس کو ڈیڈ کر دیا گیا ہے۔ یہ وہ آرٹیکلز ہیں جو ڈیڈ ہیں، جو ابھی اپلیکیبل نہیں ہیں، جن کو امپلیمنٹ نہیں کیا جاتا، جن کے اوپر کام نہیں ہو رہا، اور اس لیے کہتے ہیں کہ یہ جو آرٹیکل 29 سے آرٹیکل 40 تک یہ ڈیڈ آرٹیکلز ہیں کیونکہ یہ آؤسٹر کلاز ہیں، ان کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی، ان کے اوپر کوئی بھی جو ایکشن ہے وہ نہیں لیا جا سکتا۔ یہ چیزیں ہمیں بتاتی ہیں آئین پاکستان کی آرٹیکل 29 کہ ریاست کی ذمہ داری تو تھی، پہلی ذمہ داری یہ تھی کہ ریاست اس کے اوپر عمل درآمد کرتی، دوسری ذمہ داری یہ تھی کہ جہاں پر ریسورسز کا معاملہ آ جائے تو وہاں پر پھر ریاست دیکھے گی کہ جتنے ریسورس ہیں اتنی اس کے اوپر عمل درآمد کرے۔ تیسرا یہ ہے کہ پھر ذمہ داری بنتی ہے کہ جس آرگن یا اتھارٹی کے سے ریلیٹڈ جتنا کام پرنسپل آف پالیسی میں ہے اتنا وہ عمل درآمد اپنے تئیں وہ کرے، وہ بھی نہیں کر رہے۔ اور پھر چوتھا یہ ہے کہ ہر سال رپورٹ بنے کہ پرنسپلز آف پالیسی پر کتنا عمل درآمد ہوا اور کتنا کام ہوا، اور پھر وہ رپورٹ اسمبلی، سینٹ یا صوبائی اسمبلی میں پیش کی جائے، پھر اس کے اوپر ڈسکشن ہو۔ بدقسمتی سے وہ بھی نہیں ہوتا۔ اگلے انشاءاللہ ویڈیو سے ہم جو پرنسپلز آف پالیسی ہیں آرٹیکل 30 سے اس کو شروع کریں گے اور پھر آپ دیکھیں گے کہ کتنے اہم یہ آرٹیکلز ہیں جن کو ڈیڈ کر کے رکھا گیا ہے اور ان کو آج تک زندہ، یہ آئین پاکستان کے اندر رہ کر یہ جو آرٹیکلز ہیں یہ ڈیڈ ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔